आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। सिक्स्तिक बच्चे कड़न पन उर्दू किताब इस परो अत आज ब्याख सबक। सबकस नाव हिकायात। दो दोस्त जंगल के रास्ते से गुजर रहे थे। सामने से एक रीछ आता दिखाई दिया। एक दोस्त निहायत फिरती से दरख्त पर चढ़ गया। दूसरे को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता था। दूसरे ने पहले को मदद के लिए पुकारा। पहला और ऊपर चढ़ गया। तब दूसरे को एक तरकीब सूझी। वो झट से पेड़ की जड़ के पास लेट गया और सांस रोक ली। रीछ ने आकर इसके मुंह, नाक और कान को सूंघा और मुर्दा समझकर आगे बढ़ गया। कुछ देर बाद पहला दोस्त दरख्त से नीचे उतरा और दूसरे से बोला, रीछ तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, वो कह रहा था कि खुदगर्ज लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करो। दपान ज दोस्त हसा उम हसा जंगलच वति पकान। जंगल के रास्ते से गुजर रही थी। उम हसा जंगलच वति पकान। सामने से एक रीछ आता दिखाई दिया। दपस नज़दीक हसा हापुत दूरे अथि हापुत सामने गो ब्रोकन एक दोस्त निहायत फिर दपान दोस्त हसा वारिया चालाक से दरख्त पर चढ़ गया। सह हसा तेज दिमागी। तम हसा छीन वोट कुलिस पे। दूसरे को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता था। दोयमिस नसा ओस न हेकान कुलिस खसित कहीं। गोडुक ओस हेकान कुलिस खसित, दोयम ओस न हेकान कुलिस खसित। दूसरे ने पहले को मदद के लिए पुकारा। दपान यह ओस वनान यह दोयम दोस्त अमिस गोडकिस दोस्तस क्रैक क्रैक ओस करान मे कर मदद। पहला और ऊपर चढ़ गया। युस हसा गोडुक दोस्त ओस सह वोथ तो खोत कुलिस। तब दूसरे को एक तरकीब सूझी। पता से सोच बेक दोस्तन अख तरकीब सोचन सोचुन दिमागस मज अख ख्याल। वो झट से पेड़ के जड़ के पास लेट गया। सो तेज ब्योट सो मूल कुल किस मूलस तल त्रोन लर ब्योट और सांस रुकोवन शाह। रीछ ने आकर इसके मुंह, कान और नाक को सूंघा। दपान रीछ हसा आ अमिस नस्ति निश ٲसस निश कनस निश आस तो लोगुस मुशुक हिन और मुर्दा समझ कर आगे बढ़ गया। अमिस समझ मोमुत दा ब्रोकुन। कुछ देर बाद पहला दोस्त दरख्त से नीचे उतरा। कहीं टाइम गो यिल ब्याक दोस्त यह वोथ कुल पे बोन और दूसरे से बोला। एम दोयमिस, रीछ तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? खुदगर्ज दोस्त ओसमुत। एम अमिस दोपनस यह हापुत क्या ओस चैनिस कानस मज वनान? दूसरे दोस्त ने जवाब दिया। दोयम दोस्तन दितनस जवाब, वो कह रहा था यह सो ओस वनान कि खुदगर्ज लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करो। दपान यम हसा खुदगर्ज लोग दोस्त आसन तमन पे नसा गछ भरोसा करुन कि दोस्त वो है जो मुसीबत में काम आए। दपान युस हसा दोस्त हसा गो सो युस मुसीबत के वक्त यी बकार। युस न मुसीबतस मज बकार यी सो दोस्त कथ जरूरत सो दोस्ती गछ न करनी। पत अत दोयम ब्याक। एक शख्स दिन के उजाले में शमा लेकर बाजार में चक्कर लगा रहा था। किसी ने उससे पूछा, दिन की रोशनी में चिराग लेकर किससे ढूंढते फिर रहे हो? इसने जवाब दिया, मैं आदमी की तलाश में हूँ मगर वो नहीं मिलता। इस शख्स ने यह सुनकर, जनाब बाजार में तो इतने आदमी हैं कि खोया से खोया उछल रहा है। इसने कहा, मैं ऐसे आदमी को ढूंढ रहा हूँ जो गुस्से और लालच के मौके पर भी अपने आप पर काबू रखे। इस शख्स ने कहा, ऐसा आदमी तो कम मिलता है। इसने कहा, मुझे ऐसे ही आदमी की तलाश है। दपान अख शख्स हसा ओस दोहस बाजार मज नचान शमा जलित ओस चक्कर और योर करान कि अक नफरन वोनस दोपनस, बाया क्या सचुक शमा जलित पकान बाजार मज ढूंढते फिर रहे हो? इसने जवाब दिया। एम वोनस, मैं आदमी की तलाश में हूँ। बह हसा अकिस इंसान सज तलाश में मगर वो नहीं मिलता, सह मे मिलान। कि इस शख्स ने यह सुनकर कहा। एम शख्सन यिल बूझ, जनाब बाजार में तो इतने आदमी हैं। बाजारस मज ईत्या आदमी ईत्या लूख
یُس ہسا روومُت آسہِ سُہ کَتہِ لَگہِ اَتھِ. اس نے کہا میں ایسے آدمی کو ڈھونڈ رہا بہٕ ہسا چھُس یہِ آدمی ژھانڈان یہ نفر ژھانڈان جو غصے اور لالچ کے موقع پر اپنے آپ پر قابو رکھے. یُس ہسا شرارتہٕ لالچٕکۍ موقعہٕ یہِ لالٕچ کانٛہہ دی تمہِ موقعہٕ ہسا پنٛنِس پانَس پٮ۪ٹھ ہسا گژھِ سُہ رَٹُن قابوٗ. پَنُن پان ہسا گژھِ تٔمِس آسُن کنٹرولَس منٛز. اس شخص نے کہا أمۍ شخصن ووٚننَس ایسا آدمی تو کم ملتا ہے یِتھۍ نفر ہسا چھِ مِلان کم. اس نے کہا أمۍ ووٚننَس مگر مجھے ایسے ہی آدمی کی تلاش میں بہٕ ہسا چھُس أمۍسٕے آدمیَس أمۍسٕے اِنسانَس مطلب ژھانڈان. بیٛاکھ چھِ اَتھ میں نے کبھی قسمت کی خرابی یا آسمان کی سختی کی شکایت نہیں کی. ایک بار ایسا ہوا کہ میں ننگے پاؤں تھا اور جوتا بھی نہ خرید سکتا تھا. اس غم میں کوفہ کی مسجد میں داخل ہوا. وہاں میں نے ایک آدمی کو دیکھا جس کے پاؤں ہی نہیں تھے. میں نے خدا کی نعمت کا شکر ادا کیا اور اپنے پاس جوتا نہ ہونے پر صبر کیا. دپان بہٕ ہسا چھُس قسمت کی مےٚ ہسا چھِ قسمتُک خراب. بہٕ نہ سا چھُس نہٕ آسمانٕچ سختی شکایت کران کِہیٖنۍ. میں نے کبھی قسمت کی خرابی یا آسمان کی سختی کی شکایت نہیں کی. مےٚ ہسا چھُ قسمت خراب یا آسمانس نسا چھُس نہٕ بہٕ کران شکایت. آسمان کی سختی آسمانٕچ سختی گوٚو مطلب آسمانُک سُہ تاپھ اوس یِوان أمِس پیٚوان کھۄرن. ایک بار ایسا ہوا کہ میں ننگے پاؤں تھا. بہٕ ہسا اوسُس اَکہِ دۄہ کھۄرنَے وورُے. اَکہِ دۄہ اوسُس ہسا بہٕ کھۄرنَے وورُے اور جوتا بھی نہ خرید سکتا. بہٕ نسا چھُس نہٕ ہٮ۪کان بوٗٹھ أنِتھ کینٛہہ. اسی غم میں کوفہ کی مسجد میں داخل ہوا. أتھۍ غمَس منٛز ہسا اوسُس بہٕ کوفہ کِس مسجد منٛز ژامُت دٲخل گوٚمُت. وہاں میں نے ایک آدمی کو دیکھا. مےٚ ہسا وٕچھ اکھ آدمی اکھ اِنسان ہسا وٕچھُم جس کے پاؤں ہی نہیں تھے ییٚمِس نسا کھۄر ٲسۍ کِہیٖنۍ. میں نے خدا کی نعمت کا شکر ادا کیا. مےٚ ہسا کٔر خۄداے سٕنٛز نعمتس شکر ادا. مےٚ ہسا چھُ خۄدایس کُن شکر کیٛازِکہِ تٔمۍ چھِ مےٚ دِتمٕتۍ کھۄر اور اپنے پاس جوتا نہ ہونے پر صبر کیا. مےٚ نسا کوٚر نہٕ بوٗٹھ آسنس پٮ۪ٹھ صبر کِہیٖنۍ. اگر ہُمِس نفرس چھُنہٕ کھۄر کینٛہہ مگر سُہ آسہِ توتہِ خۄداے سُنٛد شکر کران. مےٚ چھُ کھۄر مےٚ پزن پننِس خۄدایس کُن لاکھ لاکھ شکر کرُن. اگر نہٕ بوٗٹھ چھُم کینٛہہ مگر بوٗٹس پٮ۪ٹھ چھُس نہٕ بہٕ صبر کران کینٛہہ. مےٚ پزِ خۄدایس کُن لاکھ لاکھ شکر کرُن کیٛازِکہِ مےٚ دِتٮ۪ن کھۄر مےٚ دِتٮ۪ن أرۍ دٔرۍ تان. مےٚ دِتُن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ تان. مےٚ تھٲیِن نرِ زنٛگ أچھ کوٹھۍ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ تھوونم. اسلیے پزِ خۄدایس کُن لاکھ لاکھ شکر کرُن. اگر خۄدا صٲب دی کھٮ۪ن چٮ۪ن نعمت دی خوراک دی غذا دی تتھ پٮ۪ٹھ پزِ اسہِ کرُن شکر. پتہٕ چھِ اَتھ لفظ تہٕ معنی پھرتی گوٚو چالٲکی تیزی. ترکیب سوچنا گوٚو تدبیٖر. سوچنا اجالا گوٚو روشنی. کھوئے سے کھویا اچھلنا گوٚو نہایت ہی بھیڑ بھاڑ ہونا ہجوم ہونا. نعمت گوٚو مال و دولت. یِم چھِ اَتھ لفظ معنی تہٕ یِم کرو أسۍ لیکھو أسۍ کاپی پٮ۪ٹھ. بیٚیہِ پٔرۍ اَسہِ یِم یہِ سبق تہٕ پگاہ کرو أسۍ اَمِکۍ سوال تہٕ بیٚیہِ کرو یِم خٲلی جاے. آز مۄکلٲو اَسہِ یہِ حکایت کہانی پٔرِتھ. بچو کِتابہِ کُن تھٲیزیو دیان. یہِ ٲسۍزیو کران یاد. یِمن لفظ معنی تہِ گژھن کرٕنۍ یاد. کِتاب تہِ گژھِ وٕچھِنۍ اَسہِ کیٛاہ پوٚر آز اَسہِ کیٛاہ پرنٲیِکھ تہٕ أسۍ پرو أسۍ دِمو کِتابہِ پنٛنہِ نظر.